अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम जुस्तजू में दिल की अथाह गहराइयों से मैं आप में से हर एक को खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप तमाम अहबाब बखैर वाफ़ियत होंगे और ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह करीम आज की रात और आने वाले दिन के हर तरह के शर से आप में से हर एक की हिफाजत फरमाए और अल्लाह करीम आज की रात और आने वाले दिन की हर तरह की खैर व बरकत से हम सबको हिस्सा नसीब फरमाए। जो ज़िंदगी गुजर चुकी उसमें होने वाली ख़ताओं को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुआफ़ फरमाए और आइंदा आने वाली ज़िंदगी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर तरह की बीमारियों, बेसुकूनियों, परेशानियों, मोहताजियों से बचाते हुए खैर व आफ़ियत, सेहत, तंदुरुस्ती, सलामती, ईमान और इंसानियत के लिए मनफ़ियत वाला बनाए। नाज़रीन किराम, प्रोग्राम जुस्तजू में सिलसिलावार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा के बयान का एक सिलसिला जारी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा को पढ़ने, समझने और उस पर अमल पैरा होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। इमाम बसीरी अलैहि रहमत ने फ़रमाया था, फ़ाक़न नबिय्यीन फ़ी ख़ल्क़िन व फ़ी ख़ुलुक़िन, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न सिर्फ़ ये कि सफ़े इंसानियत में बल्कि तमाम अम्बियाए किराम के अंदर भी अखलाक के हवाले से और सूरत के हवाले से, आपकी सीरत मुबारका हो या सूरत मुबारका हो, दोनों हवालों से आप सफ़े अम्बिया के अंदर भी मुमताज़ नज़र आते हैं। और आपका ये शर्फ़ और अखलाक और किरदार की ये अज़मत, ये फ़कत ऐलान नबूवत के बाद ही नहीं बल्कि ऐलान नबूवत से पहले भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आली अखलाक से नवाजा था। उस सोसाइटी के अंदर जहाँ पे हर तरफ कुफ्र व शिर्क आम था, इंसानियत की तज़लील होती थी, किसी की इज़्ज़त, जान, माल, आबरू महफूज न थे, उस सोसाइटी के अंदर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक़ व अमीन के तौर पे जाने जाते थे। और उसके साथ साथ जो दीगर बुराइयाँ थी उनसे भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको महफूज रखने का ख़ास एहतमाम फरमाया था। एक मौका पर आपको शादी के लिए दावत दी गई, एक शादी की तकरीब में शरीकत के लिए आपको बुलाया गया और उस वक़्त अभी ज़ाहिर है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात का उस तरह से नुज़ूल नहीं हुआ था, ना ही आपने ऐलान नबूवत फरमाया था। तो आप शादी की उस तकरीब के अंदर तशरीफ़ ले जाते हैं और उस वक़्त उस सोसाइटी के रोज़मर्रा उनके जो मामूलात थे शादियों के हवाले से, उसी को सामने रखते हुए वहाँ पे मुख्तलिफ़ गैर अखलाकी चीज़ें जारी थी। तो जब आप वहाँ पे तशरीफ़ ले जाते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप पर नींद को तारी फरमा दिया। 3 दिन उस शादी की ये तकरीब जारी रही और तीनों दिन जब आप वहाँ पे तशरीफ़ ले जाते आप पे नींद तारी कर दी जाती और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम बुराइयों को देखने से आपकी हिफाजत फरमा लेता। और फिर आपने तीसरे दिन ये पुख्ता इरादा फरमाया कि आज के बाद ऐसी किसी तकरीब के अंदर भी आप शरीक नहीं होंगे। तो एक तरफ तो बुत परस्ती और दीगर जो शिरकिया चीज़ें थीं उनसे आप महफूज थे और दीगर जो सोसाइटी की अखलाकी बुराइयाँ थीं उनसे भी बचाने का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ास एहतमाम फरमा रखा था। यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले थोड़ी देर के लिए सोचिए, ये आज मेरी सोसाइटी है, हमारी सोसाइटी है, हम सभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार करने वाले हैं और अक़ीदत अपने दिलों के अंदर रखते हैं। माह रबीउल अव्वल के अंदर ख़ुसूसी तौर पे हर तरफ सीरत तैयबा के हवाले से बातचीत का एक सिलसिला भी जारी है। लोग अपने अपने अंदाज़ में मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इजहार भी कर रहे होते हैं। पर कभी ये सोचिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी ऐलान नबूवत नहीं फरमाया था, उस वक़्त भी शादी की उस तकरीब के अंदर के जहाँ पे गैर अखलाकी चीज़ें आम होती थीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पे शिरकत न करने का पुख्ता इरादा फरमा लिया था। आज हमारी शादियों के मौका पर जिन रसूमात को इख्तियार कर लिया गया है, मुख्तलिफ़ कम्यूनिटीज़ और मुख्तलिफ़ सोसाइटी के गिरोह हैं, उनसे हमने मुख्तलिफ़ रसूमात को अपनी सोसाइटी के अंदर शामिल कर लिया और कई दिनों तक जो हमारी शादियों के अंदर मुख्तलिफ़ बेहयाई और फहाशी और ऐसी ऐसी चीज़ें उसके अंदर शामिल हो चुकी हैं कि वही चीज़ें जब हम टीवी पे देखते हैं, किसी ड्रामे में देखते हैं, किसी टीवी प्रोग्राम के अंदर देखते हैं तो हम कानों को हाथ लगाते हैं कि ये लोग क्या कर रहे हैं, किस तरह से फहाशी को, बेहयाई को, उरियानी को आम कर रहे हैं। मगर वही चीज़ फिर हमारी शादियों के अंदर, हमारे बच्चों, हमारी बच्चियों की शादियों के अंदर उसी चीज़ का एहतमाम हो रहा होता है और किसी के कानों पे जूं तक नहीं रेंगती और किसी को एहसास तक नहीं होता कि ये किस किस्म की चीज़ों के अंदर हम पड़ चुके हैं। क्या वहाँ पे माहौल बना रखा है हमने कि इंसान उसको अगर देखे, सोचे और इस हवाले से भी सोचे कि ऐसी शादी की तकरीब के अंदर मैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाला हूँ, मैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अक़ीदत रखती हूँ, क्या मेरे बेटे, मेरी बेटी की ऐसी शादी की तकरीब के अंदर
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لانا پسند فرمائیں گے؟ یہ ضرور ہمیں سوچنا چاہیے، کیونکہ آج یہ جن چیزوں کے اندر ہم انوالو ہو جاتے ہیں شادی کے مواقع پہ، بہت سارے لوگ ناپسند بھی کر رہے ہوتے ہیں ان تمام چیزوں کو، مگر کہتے ہیں کہ جی اب شادی کا موقع ہے، خوشی کا موقع ہے، اگر یہ بھی نہیں کریں گے تو لوگ کیا کہیں گے؟ وہ فلاں راجہ صاحب نے، ملک صاحب نے، چودھری صاحب نے یہ کیا تھا، ہمیں بھی کرنا پڑتا ہے، زمانے کے ساتھ چلنا پڑتا ہے۔ خوشی سے اسلام منع نہیں کرتا، لیکن خوشی کے موقع پہ تمام حدود و قیود کو پامال کر دینا اور غیر اخلاقی، غیر شرعی رسومات کے اندر مبتلا ہو جانا، یہ یقیناً نامناسب بھی ہے اور ناروا بھی ہے۔ اس لیے ہمیں من حیث القوم اور ایک امت کے طور پہ اپنی کمیونٹی کے اندر ان عادات کو عام کرنا ہے۔ وہ لوگ کہ جو اس چیز کو افورڈ کر سکتے ہیں، بہت ساری ایسی تقریبات کو، وہ یہ کوشش کریں کہ وہ اس تقریب کا اسٹائل چینج کریں، اس کو زیادہ بہتر انداز کے اندر اس خوشی کو سیلیبریٹ کرنے کی کوشش کریں، تو یقیناً سوسائٹی کے اندر جو دیگر طبقات ہیں ان تک بھی اس کا فرق پہنچتا ہے، ان تک بھی وہ پیغام پہنچتا ہے، اور اس طرح سے شادی کی خوشی بھی ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جو شرعی حدود ہیں ان کو بھی پامال نہیں کرتے، کیونکہ وہ وقتی طور پہ اگر ان تمام حدود و قیود کو پامال کر کے وقتی طور پہ خوشی کا سا سامان کریٹ کر بھی دیا جائے تو وہ اکثر و بیشتر وہ وقتی خوشی ہوتی ہے، وہ 2-4 دن کی وہی خوشی ہوتی ہے، سو کالڈ خوشی ہوتی ہے، اس کے بعد پھر وہ زندگی بھر کا ایک روگ بن جاتے ہیں۔ کبھی بیوی کی طرف سے مسئلہ بنا ہوتا ہے، کبھی خامند کی طرف سے مسئلہ بنا ہوتا ہے، کبھی اولاد کی طرف سے پھر آگے مسئلے بن جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ یہ اگرچہ سوسائٹی کا بڑا کریٹیکل ایشو ہے، مگر یقیناً اگر ہم سبھی کوشش کریں اپنے اپنے تئیں، اپنے استطاعت کے مطابق، اپنی بساط کے مطابق ان رسومات سے خود کو بچانے کی کوشش کریں جو شادی و بیاہ کے موقع پہ ہماری سوسائٹی کے اندر آ چکی ہیں، تو بہت سارا نقصان جو ہم اٹھا رہے ہیں اس سے بچا جا سکتا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اس پہ بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ تو اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا خاص اہتمام فرما رکھا تھا، اور ایک طرف آپ صادق و امین کے طور پہ جانے جا رہے ہیں، دوسری طرف آپ اپنے جو عبادات کا ایک سلسلہ ہے، یعنی ابھی اللہ رب العزت کی طرف سے وحی کا نزول نہیں ہوا، مگر اس کے باوجود آپ نے خاص اہتمام فرما رکھا تھا کہ آپ سال کے اندر 1 مہینہ غار حرا پہ تشریف لے جاتے اور وہاں پر آپ شب و روز گزارا کرتے تھے۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانا بنا کے پیش کیا کرتے ہیں، وہاں پہ لے کے آیا کرتے ہیں، اور یہ آسان سفر نہیں ہے۔ وہ لوگ جو جا چکے ہیں حرمین طیبین، انہیں اندازہ ہے کہ غار حرا پہ پہنچنا کس قدر دشوار ہے، اور اس وقت تو ابھی تو پھر لوگوں کے جانے آنے سے کچھ نہ کچھ راستے کی کیفیت بن چکی ہے، اس وقت تو اتنا آسان نہیں تھا، مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ تشریف لے جاتے اور وہاں پر ایک مراقبہ اور کس طرح سے اپنے رب کو یاد کیا کرتے، وہ آپ کے اور آپ کے رب کے درمیان کا معاملہ ہے۔ یہ سلسلہ جاری رہا، اور اللہ رب العزت نے آپ کو اب کچھ اس طرح کی نوازشات فرمائیں کہ جو مزید آگے چل کے پھر آپ کے لیے ایک عظیم بشارت کا ذریعہ بن جاتی۔ یعنی ہوتا ہے اس طرح سے کہ آپ رات کو آرام فرماتے، جب جو کچھ خواب کے اندر دیکھتے اگلے دن ویسا ہی آپ کو نظر آ جاتا، ویسا ہی معاملہ ہو جایا کرتا تھا۔ اس طرح سے آپ کی وحی سے قبل یہ بشارتوں کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھی کہ جو خوشخبریاں ہیں یا جو الرؤیا الصالحہ ہیں، جو اچھے خواب ہیں، اور اچھے خوابوں کی صورت میں جو ایک مومن کو بشارت یا خوشی ملیا کرتی ہے، یہ اچھے خواب الرؤیا الصالحہ یہ بھی نبوت کے حصوں میں سے ایک حصہ ہوا کرتے ہیں۔ تو یوں اس طرح سے یہ سلسلہ شروع ہوا۔ اس کے بعد پھر ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں سے تشریف لے جاتے، کسی پتھر کے پاس سے گزرتے، کسی درخت کے پاس سے گزرتے، تو وہ آپ کو سلام کر رہے ہوتے۔ یہ سلسلہ جاری رہا یہاں تک کہ جب آپ کی عمر مبارک 40 برس تھی، غار حرا کے اندر اسی طرح آپ ایک روز محو مراقبہ تھے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام وہ پہلی وحی لے کر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم۔ یہ وحی لے کے آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، پریشانی کے کیفیت کے اندر واپس گھر تشریف لے جاتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں زملونی زملونی دثرونی، مجھے کمبل اڑاؤ۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کو کمبل پیش کرتے ہیں، کچھ دیر آرام کے بعد پوچھتی ہیں کہ کیا ہوا، آپ سارا ماجرا انہیں بتاتے ہیں، تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لے کر ورقہ بن نوفل کے پاس جاتے ہیں، اور پھر ورقہ بن نوفل اس حوالے سے اپنا بشارت کا تذکرہ کرتے ہیں۔